चाइना कितना बड़ा है और कितना तरक्की याफ्ता है। दोस्तों, आपके जहन में ये सवाल जरूर आता होगा कि चाइना जो दुनिया में दूसरी सुपर पावर के नाम से जाना जाता है, वो आखिर कितना ताकतवर है और कितना खूबसूरत है। चाइना इतना बड़ा है कि दुनिया में आबादी के लिहाज से वो दुनिया का सबसे पहले नंबर पर आने वाला मुल्क है और रकबे के लिहाज से दुनिया में छठे नंबर पर आने वाला मुल्क है। चाइना के लोग खाने के इतने शौकीन हैं कि वो कुर्सी और मेज के अलावा 4 टांगों वाली हर चीज़ की तकरीबन खा जाते हैं, सिवाय इसके कि जो मुसलमान हैं वो अपने हलाल तरीके से हलाल चीज़ें खाते हैं, मगर ना जो चाइनीज़ हैं उनमें से भी कोई ख़ास चाइनीज़ तबका ही है जो इस तरह की चीज़ें खाता है, वरना ज़्यादातर चाइनीज़ तो हमारी तरह नॉर्मल चीज़ें खाना ही पसंद करते हैं। चाइना इतना तरक्की याफ्ता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा सीमेंट चाइना में इस्तेमाल होता है और इसकी तादाद इतनी ज़्यादा है कि अगर पूरी दुनिया में न जाने कितनी देर तक काम होता रहे और चाइना में वो काम चंद महीनों में होता है। चाइना इतना ज़्यादा तरक्की कर चुका है कि चाइना में अगर आप 50वीं मंजिल पर भी रह रहे हैं तो आपके पास से ब्रिज गुजर रहे होंगे जिन पर गाड़ियाँ भी चल रही होंगी और ट्रैफिक भी होगी। चाइना में लोग ग्रीनरी को इतना ज़्यादा उगाते हैं कि चाइना में किसी भी टाइम बारिश हो सकती है, इसलिए चाइना के लोग हर टाइम छतरी अपने पास रखते हैं कि जैसे ही बारिश हो वो छतरी को खोल के इस्तेमाल कर लें। चाइना इतना ज़्यादा प्यारा और इतना ज़्यादा तरक्की कर चुका है कि चाइना में अगर आप चले जाएं तो दुनिया में सस्ती से सस्ती चीज़ें भी आपको मिल जाएंगी जो कि दुनिया में कहीं और पर आपको नहीं मिलेंगी। चाइना जो कि दुनिया में 2 नंबर चीज़ें बनाने के तौर पर भी मशहूर है, उसके बारे में यह भी कहा जाता है कि चाइना की चीज़ अगर चले तो चांद तक और ना चले तो शाम तक, यानी चलेगी तो बहुत देर तक चलेगी और नहीं चलेगी तो फिर आज ही ख़त्म हो जाएगी। वैसे चाइना की चीज़ें चलती भी हैं और देर तक चलती हैं, लेकिन दुनिया में चाइना सिर्फ इस वजह से मशहूर नहीं हुआ कि वो 2 नंबर चीज़ें बनाता है, बल्कि इसके अलावा और भी बहुत सी वजूहात हैं जिनमें सबसे बड़ी वजह चाइना की तरक्की है। चाइना दुनिया में आज दूसरी सुपर ताकत बन चुका है। माशियत के लिहाज से तो चाइना दुनिया की पहली ताकत भी बन चुका है और इस मामले में अमेरिका को भी पीछे छोड़ चुका है, लेकिन सुपर पावर का स्टेटस अभी तक चाइना नहीं पा सका। हालांकि अमेरिका को सबसे ज़्यादा कर्जा चाइना ने दिया हुआ है। माशी तौर पर तो वो अमेरिका को पीछे छोड़ ही चुका है, लेकिन जंगी ताकत में भी चाइना किसी से पीछे नहीं है। जंगी ताकत में चाइना इतना ताकतवर हो चुका है कि वो दुनिया भर में अपने हथियार सप्लाई करता है और अपने हथियार बेचता है। दोस्तों, चाइना के पास इतने जदीद हथियार हैं कि वो हर तरह की जंग लड़ सकते हैं और किसी भी मुल्क को चाइना अपनी आंखें दिखा सकता है और उससे टक्कर भी ले सकता है। चाइना सिर्फ इस लिहाज से ही पीछे नहीं है, बल्कि हला में भी चाइना किसी से कम नहीं है। हला में चाइना अपना 3रे नंबर पर दुनिया में प्रोग्राम लॉन्च कर चुका है, जो कि इसकी एक बड़ी ताकत है। सिर्फ हला ही नहीं बल्कि समुद्रों में भी अगर हम देखें तो चाइना ने बहुत से मुल्कों के साथ अपनी एयर बेसें बनाई हुई हैं, जो कि उसकी ताकत को जाहिर करती हैं कि अगर कोई मुल्क चाइना के साथ टक्कर लेना चाहेगा तो चाइना उसको जवाब देना जानता है कि उसकी चाइना एक ऐसा मुल्क है कि उसकी सरहदें दुनिया में 14 ममालिक के साथ लगती हैं। चाइना के अपने अंदर 5 ऐसी स्टेटें हैं जो कि इंडिपेंडेंट हैं, जिनमें हांगकांग भी आता है और ये हांगकांग इतना ज़्यादा तरक्की कर चुका है कि दुनिया में लोग हांगकांग जाने के लिए 1-1 करोड़ रुपया देना भी चाहते हैं कि उनको हांगकांग का वीज़ा मिल जाए। चाइना की ये तरक्की यूं ही नहीं है, बल्कि इसके लिए चाइना के लोग मेहनत भी करते हैं और इतनी ज़्यादा मेहनत करते हैं कि उनमें से हर बंदा काम करना पसंद करता है और वो जब काम को करते हैं तो उसको शौक से करते हैं और यूं ही उससे जान नहीं छुड़ाते। चाइना की गवर्नमेंट जब उनके यहाँ कोई बच्चा पैदा होता है तो उसको शुरू से लेकर सपोर्ट करते हैं, वो उनके तमाम खर्चे उठाते हैं और उनके बच्चों को बड़ा होने तक सपोर्ट करते हैं। जब उनके बच्चे बड़े हो जाते हैं तो चाइना की गवर्नमेंट उनको नौकरी भी देती है और उनको रहने के लिए घर भी देती है। यही वजह है कि चाइना दुनिया में तरक्की कर चुका है और दुनिया में आलमी ताकत तकरीबन बन चुका है। सिर्फ सुपर पावर का स्टेटस लेना चाइना से बाकी रह गया है। चाइना में इस कदर तरक्की हो चुकी है कि चाइना के कुछ ऐसे शहर भी हैं कि जहाँ पे अगर आप जाएं तो
آپ کو 25ویں اور 30ویں اور 50ویں منزل پر بھی بازار لگے ہوئے ملتے ہیں جہاں پہ لوگ چل رہے ہیں، آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں۔ دوستو چائنا اس قدر ترقی کر چکا ہے اور اس قدر چائنا صرف ترقی ہی نہیں کر رہا بلکہ وہ اپنے آپ کو گرو بھی کر رہا ہے۔ گرو اس طرح کر رہا ہے کہ چائنا گرینری میں اس قدر آگے ہے کہ انہوں نے ہر جگہ پر گرینری لگائی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چائنا کے لوگ جب کبھی روڈ پر باہر نکلتے ہیں تو موسم جیسا بھی ہو وہ چھتری اپنے ساتھ لے کر نکلتے ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ بارش کسی وقت بھی ہو سکتی ہے۔ چائنا کے لوگ کھانے پینے میں بھی بہت شوقین ہیں۔ چائنا کے لوگوں کی صحت کا راز ایک یہ بھی ہے کہ وہ ابلا ہوا گرم پانی پینا پسند کرتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ ٹھنڈا پانی پئیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ زیادہ صحت مند ہوتے ہیں اور زیادہ عمر ہونے کے باوجود بھی وہ چلتے پھرتے اور دوڑتے ہیں۔ چائنا دنیا میں صرف 2 نمبر چیزیں بنانے سے مشہور نہیں ہے بلکہ اس کی ترقی کی اور وجہ بھی ہے کہ چائنا ایکسپورٹ کو پوری دنیا میں بیچ رہا ہے اور پوری دنیا میں اپنی چیزیں سیل کرتا ہے۔ چائنا کی چیز کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ ہر چیز کی کاپی بنا لیتا ہے اور ماسٹر کاپی بھی بنا لیتا ہے، اور اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ چائنا کی چیز اگر چلے تو چاند تک اور نہ چلے تو شام تک، جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر چلے گی تو لانگ لاسٹنگ چلے گی اور اگر نہیں چلے گی تو یہیں پر فلاپ ہو جائے گی۔ چائنا کی ترقی یقیناً آپ کو اچھی لگی ہوگی، لیکن اب آپ کو اور بھی بتاتے ہیں۔ چائنا پاکستان کا شروع سے ہی دوست ہے۔ جب چائنا بنا تو چائنا کو کسی ملک ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا، تو چائنا کو کوئی ملک ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا۔ ایسے وقت میں پاکستان نے چائنا کو ایکسیپٹ کیا۔ یہی وجہ ہے کہ چائنا آج بھی پاکستان سے دوستی رکھے ہوئے ہے اور پوری دنیا اس بات کو جانتی ہے۔ لیکن جو پاکستان کی چائنا کے ساتھ دوستی گہری ہوتی ہے تو امریکہ کو ایک تکلیف بھی ہوتی ہے، کیونکہ امریکہ نہیں چاہتا کہ پاکستان چائنا کے ساتھ رہے اور چائنا نہیں چاہتا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ رہے۔ خیر یہ ایک الگ ٹاپک ہے جس کو ہم کسی اور ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ چائنا میں جو کرنسی استعمال ہوتی ہے اس کو یوان کہتے ہیں، جو کہ چائنا کی تقریباً ساری ہی اسٹیٹوں میں استعمال ہوتی ہے۔ چائنا کی ترقی صرف اس کے خاص شہروں میں ہی ہے۔ چائنا جتنا بڑا ہے اس کے بارے میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو چائنا کی 30% حصہ ایسا ہے جہاں پر اس کی فل پاپولیشن ہے اور جس کو چائنا گرو بھی کر رہا ہے، لیکن اسی طرح چائنا کا 70% حصہ ایسا بھی ہے جو غیر ترقی یافتہ ہے، جن کے لوگ آج بھی غریب ہیں اور وہ دن کا تقریباً $1 سے $2 کماتے ہیں، جو کہ بہت کم ہے۔ چائنا میں گورنمنٹ نے لوگوں کو ایک بچہ پیدا کرنے کی ترغیب دی، پھر جب بعد میں لوگوں نے اس کے لیے احتجاج کیا تو چائنا نے اس کو 2 بچوں پر متفق کر لیا کہ وہ 2 بچے پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ ڈیسیژن تو گورنمنٹ نے لیا، لیکن چائنا کے لوگ آج بھی بچے پیدا کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ ان بچوں کو رجسٹرڈ نہیں کراتے، جس کا آنے والے وقت میں ایک بہت بڑا مسئلہ بننے والا ہے۔ چائنا کی جیلیں کہا جاتا ہے کہ دنیا کی گندی ترین جیلیں ہیں، جہاں پر آپ کو زمین بوس کر دیا جاتا ہے، یعنی زیر زمین وہ جیلیں ہیں جہاں پر آپ کو رہنا پڑتا ہے، جہاں پر آپ کو نہ دن کا پتہ چلتا ہے اور نہ آپ کو رات کا پتہ چلتا ہے، اور کھانے میں وہ آپ کو دیتے ہیں صرف چاول اور وہ بھی ابلے ہوئے۔ جو ان کی جیلوں میں انہوں نے ٹی وی لگایا ہوا ہوتا ہے وہاں پر ہر وقت چائنا کی فوج کی جنگیں ہی لگی رہتی ہیں، جن کو دیکھ کر ظاہری سی بات ہے کہ بندہ پاگل ہی ہو سکتا ہے کہ وہ ایک چیز بار بار دیکھتا رہے، کہ جبکہ اس کو نہ دن کا پتہ چل رہا ہے نہ رات کا پتہ چل رہا ہے۔ چائنا کے بارے میں یہ فیکٹ یقیناً آپ کو اچھے لگے ہوں گے، لیکن آپ کو آگے بھی بتاتے ہیں۔ چائنا دنیا میں اس قدر ترقی کر چکا ہے کہ دنیا بھر میں بڑے بڑے پروجیکٹ چائنا ہی ڈیلیور کرتا ہے۔ وہ لوگ چائنیز انجینئر کو ہائر کرتے ہیں اور چائنا کے انجینئر اپنا کام ان کو کر کے دکھاتے ہیں۔ چائنا کے لوگ پوری دنیا میں بستے ہیں اور چائنا کے لوگ سیر و تفریح کرنا بھی پسند کرتے ہیں۔ دنیا کے 7 عجوبوں میں بڑا عجوبہ جو کہ وال آف چائنا ہے وہ بھی چائنا میں موجود ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ وال اتنی لمبی ہے کہ دنیا میں کوئی بھی دیوار اتنی زیادہ لمبی نہیں ہے۔ کچھ عرصہ پہلے یہ بھی کہا جاتا تھا کہ یہ دیوار اسپیس سے بھی نظر آتی ہے، جو کہ صرف قیاس سرائیاں ہیں۔